बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम में हज़रत खालिद बिन वलीद अल्लाह की तलवार की किस्त नंबर 16 आपके सामने हम पेश कर रहे हैं और हम वो वाक़यात याद आपके सामने कर रहे हैं जो हज़रत खालिद बिन वलीद याद कर रहे हैं मदीना की तरफ सफर के दौरान। तो दोस्तों, अबू सुफियान घोड़े पर सवार दोनों कैदियों के करीब गया और दोनों ने इसे कहा कि वो जिंदगी की आखिरी नमाज पढ़ना चाहते हैं। ये वाकया वो बयान कर रहे हैं जब दो आदमी मुसलमानों के उन्होंने यहूदियों ने दगा देकर कुरैश के हवाले किए थे, उनको लकड़ियों से बांधा हुआ है। तो वो वाकया है। तो दोस्तों, अबू सुफियान ने इन्हें इजाजत दे दी। खालिद अब मदीना की तरफ जा रहा था। इसे जब वो मंजर याद आया कि दोनों कैदियों के हाथ खोल दिए और कबीला रू होकर वो नमाज पढ़ने लगे। खालिद पर इस वक्त जो असर हुआ था वो अब 4 बरस बाद इसकी जात से उभर आया। घोड़े की पीठ पर बैठे बैठे खालिद का सर झुक गया। हबीब बिन अदी और जैद बिन अलदसना हजूम की चीख और पुकार से लातलक अपनी मौत से बेपरवाह वो खुदा के हजूर रकू और सजूद में माहौल थे। उन्होंने हैत इत्मीनान से नमाज पढ़ी, दुआ के लिए हाथ उठाए। कोई नहीं बता सकता, तारीख भी खामोश है कि उन्होंने खुदा से क्या दुआ मांगी। उन्होंने खुदा से ये नहीं कहा होगा कि दुश्मन इन्हें आजाद कर दे। वो उठे और खुद ही लकड़ियों के खंभों के साथ पीठें लगाकर खड़े हो गए। ओ बदकिस्मत इंसानों, अबू सुफियान ने बड़ी बुलंद आवाज से हबीब और जैद से कहा, तुम्हारी किस्मत और जिंदगी मेरे हाथ में है। अपने जुबानों से कह दो कि हम इस्लाम को तर्क करते हैं और अब हम अहले कुरैश में से हैं और 360 बुतों के बरहक मानते हैं। ये ऐलान कर दो और अपनी जिंदगियां मुझसे वापस ले लो। अगर नहीं तो मौत को गले लगा लो। ये भी सोच लो कि तुम्हारी मौत चल नहीं सकती, सह नहीं सकती, टल नहीं सकती। ऐ बातिल की पुजारी अबू सुफियान, जैद की आवाज गरजी, हम लानत भेजते हैं पत्थर के इन बुतों पर जो अपने ऊपर बैठी मक्खी को भी नहीं हटा सकते। हम लानत भेजते हैं अज़ा और हब्बल पर जो तुम्हें अगले जहानों और दोज़ख की आग में फेंकेंगे। हम पुजारी हैं इसके अल्लाह के जो रहमान और रहीम है, और हम आशिक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अल्लाह के रसूल है। मेरा रास्ता वही है जो जैद ने तुम्हें दिखा दिया। हबीब ने भी बुलंद आवाज से कहा, अहले मक्का, सच्चा वही है जिसके नाम पर हम कुर्बान हो रहे हैं। हमें नई जिंदगी मिलेगी जो इस जिंदगी से बहुत ज्यादा हसीन और मुकद्दस होगी। बांधो इन्हें इन खंभों के साथ। अबू सुफियान ने हुक्म दिया। ये मौत का जायका चखने के मुश्ताक हैं। दोनों के हाथ पीछे करके खंभों के साथ जकड़ दिए गए। अबू सुफियान ने घोड़ा मोड़ा और हजूम की तरफ आ गए। अज़ा और हब्बल की कसम, अबू सुफियान ने बुलंद आवाज से हजूम से कहा, मैंने अपने कबीले में कोई एक भी ऐसा नहीं देखा जो अपने सरदार पर इस मोहब्बत और एहसास से जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो। जिस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार इसके नाम पर फिदा होते हैं। हिंद अपने घोड़े पर सवार कुछ दूर खड़ी थी। इसके करीब इसके चंद एक गुलाम खड़े थे। एक गुलाम ने अपने आकाओं की खुश करने के लिए जोश का इजहार ऐसा मुजाहरा किया कि बर्छी तान कर दोनों कैदियों की तरफ किसी के हुक्म के बगैर बड़ी तेज दौड़ा और खंबे से बंधे जैद के सीने पर बर्छी का इतना जोरदार वार किया कि बर्छी की अन्नी जैद की पीठ से बाहर निकल गई। जैद बिन अल-दखना फौरन शहीद हो गए। इस गुलाम ने सीना तान कर हजूम की तरफ खराज तस्सीन की तक्कों पर देखा, लेकिन हजूम कुछ और ही किस्म का शोर बुलंद करने लगा। तमाशे कहते थे कि कोई तमाशा नहीं हुआ, ये मुसलमान इतनी सहल मौत के काबिल नहीं, हमें कोई तमाशा दिखाओ। कत्ल कर दो इस गुलाम को जिसने एक मुसलमान पर इतना रहम किया है कि इसे इतनी जल्दी मार डाला। हिंद ने दबी आवाज में कहा। कई आदमी तलवारें और बर्छियां लहराते इस गुलाम की तरफ दौड़े, लेकिन बहुत से आदमी दौड़कर इन आदमियों और गुलाम के दरमियान आ गए। खबरदार, पीछे खड़े रहो।
ایک آدمی جو گھوڑے پر سوار تھا للکار کا عربی خون اتنا بزدل نہیں ہے کہ دو آدمیوں کو باندھ کر مارنے کے لیے قریش کا پورا قبیلہ اکٹھا ہو گیا، اور خدا کی قسم ابو سفیان کی جگہ اگر میں ہوتا تو میں ان دونوں آدمیوں کو آزاد کر دیتا۔ یہ ہمارا خون ہے، یہ ہمارے مہمان ہیں، ہم ان سے میدان جنگ میں لڑیں گے۔ یہ خالد تھا، یہ ٹھیک کہتا ہے۔ ہجوم میں سے کئی آوازیں سنائی دی۔ دشمن کو باندھ کر مارنا عرب کی روایت کے خلاف ہے۔ تماشائیوں کے ہجوم میں سے بے شمار آوازیں ایسی سنائی دے رہی تھی جو کہتی تھی کہ ہم تماشا دیکھیں گے، ہم دشمن کو اس طرح ماریں گے کہ مر مر کر مرے۔ تھوڑی دیر بعد تماشائیوں کا ہجوم دو حصوں میں بٹ گیا کہ ایک گروہ حبیب کے قتل کے خلاف تھا، اسے وہ عرب کی روایتی بہادری کے منافی سمجھا تھا، اور دوسرا گروہ حبیب کو تڑپا تڑپا کر مارنے کے نعرے لگا رہا تھا۔ خالد نے جب اہل مکہ کو اور دور دور سے آئے ہوئے تماشائیوں کو اس طرح ایک دوسرے کے خلاف نعرے لگاتے ہوئے دیکھا تو وہ دوڑتا ہوا ابو سفیان تک گیا۔ دیکھ لیا ابو سفیان، خالد نے کہا، دیکھ لیں یہاں میرے کتنے حامی ہیں، ایک کو مار دیا دوسرے کو چھوڑ دیں ورنہ اہل قریش آپس میں ٹکرا جائیں گے۔ ہند نے خالد کو ابو سفیان کے پاس کھڑا دیکھا تو وہ سمجھ گئی کہ خالد بھی حبیب کی رہائی کا حامی ہے۔ ہند نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور ان دونوں کے پاس جا پہنچی۔ خالد ہند نے سخت بھپری ہوئی آواز میں کہا، میں جانتی ہوں تم کیا چاہتے ہو، کیا تم ہو ابو سفیان کو اپنا سردار نہیں مانتے؟ اگر نہیں تو یہاں سے چلے جاؤ، میں نے جو سوچا ہے وہ ہو کرے گا۔ خالد ابو سفیان نے کہا کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ میرا حکم اور میرے ارادے صحیح نہیں ہیں تو مجھے ان پر عمل کرنے دو۔ اگر میں نے اپنا حکم واپس لیا تو یہ میری کمزوری ہوگی، پھر لوگ میری ہر حکم پر توقع رکھیں گے کہ میں اپنا حکم واپس لے لوں۔ خالد کو آج مدینہ کے راستے میں یاد آ رہا تھا اور اس سے افسوس ہو رہا تھا کہ اس نے ابو سفیان کا حکم مان لیا تھا۔ خالد کی خوبیوں میں سب سے بڑی خوبی نظم و نسق اور اپنے سرداروں کی اطاعت تھی۔ اس نے اپنے سینے پر پتھر رکھ کر صرف اس لیے ابو سفیان کا حکم مان لیا تھا کہ اہل قریش میں حکم عدلی کی روایت قائم نہ ہو۔ اے اہل مکہ، ابو سفیان نے دو گروہوں میں بٹے ہوئے تماشائیوں سے بلند آواز سے کہا، اگر آج یہاں دو مسلمانوں کے قتل ہم یوں ہٹ گئے تو ہم میدان جنگ میں بھی کسی نہ کسی مسئلے پر ہٹ جائیں گے اور فتح تمہارے دشمن کی ہوگی۔ اگر ہمارے سردار کی اطاعت سے یوں انحراف کرو گے تو تمہارا انجام بہت برا ہوگا۔ ہجوم کا شور اور غوغا کم ہو گیا، لیکن خالد نے دیکھا کہ اہل مکہ کے کئی ایک سردار چہروں پر نفرت کے آثار لیے واپس گھروں کو جا رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر بہت سے لوگ بھی جو تماشا دیکھنے آئے تھے واپس چلے گئے۔ خالد وہاں نہیں رکنا چاہتا تھا، لیکن وہ خطرہ محسوس کر رہا تھا کہ دونوں گروہ آپس میں ٹکرا جائیں گے۔ اس کے اپنے قبیلے کے زیادہ تر لوگ تماشائیوں میں موجود تھے، وہ کم سے کم اپنے قبیلے کو اپنے قابو میں رکھ سکتا تھا۔ ہند نے تماشے کا پورا انتظام کر رہا تھا۔ اس کے اشارے پر 40 کم سن لڑکے جن کے ہاتھوں میں برچھیاں تھیں دوڑے اور چیختے چلاتے تماشائیوں میں سے نکلے اور حبیب کے ارد گرد ناچنے اور چیخنے لگے۔ 2-4 لڑکے برچھیاں تانے ہوئے حبیب تک جاتے اور دوڑ کر حبیب پر وار کرتے تھے، لیکن حبیب کو گزند پہنچائے بغیر ہاتھ روک لیتے۔ حبیب بدکتے اور نعرہ لگاتے، میرا خدا سچا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے رسول ہیں۔ چند اور لڑکے اس طرح برچھیاں تان کر ان پر حد بولتے جیسے حبیب کی جسم کی چھلنی کر دیں گے، لیکن وار کر کے وار روک لیتے۔ حبیب کی بدکنے پر تماشائیوں کا ہجوم اور تحسین کے نعرے اور کہہ کے لگانا، لڑکوں کا یہ کھیل کچھ دیر جاری رہا۔ اس کے بعد لڑکوں نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ برچھی کا وار بڑی زور سے کرتے، لیکن حبیب کے جسم پر اتنا سا وار لگتا کہ برچھیوں کی انیاں کھال میں ذرا سے اتر کر پیچھے جائیں۔ بہت دیر تک یہی کھیل چلتا رہا۔ تماشائی داد تسلیم کے نعرے اور حبیب اللہ اکبر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے بلند کرتے۔ حبیب کے کپڑے خون سے لال ہو چکے تھے،
अबू जहल का बेटा अकरमा हाथ में बर्छी लिए इन लड़कों के पास जा पहुंचा और इन्हें हदायत जारी करने लगा। लड़के अब अपनी बर्छियां हबीब के जिस्म में चबो रहे थे। वो गोल दायरे में घूमते और नाचते थे। हबीब के जिस्म का कोई भी हिस्सा ऐसा ना रहा है जहां बर्छी ना हो चुकी हो और वहां से खून ना टपक रहा हो। इनके चेहरे पर भी बर्छियां मारी गई। जब देर हो गई, गुजर गई, लड़के नाच नाच कर और बर्छियां चबो चबो कर थक गए तो अकरमा ने लड़कों को वहां से हटा लिया। हबीब खून में नहाए हुए थे और अब भी जिंदा थे और हर तरफ देख रहे थे। इनके नारों में कमी नहीं आई थी। अकरमा इनके सामने खड़ा हो गया और बर्छी तान कर नकीब के सीने में इतनी जोर से मारी कि फासला कम होने की वजह से बर्छी हबीब के जिस्म से पार हो गई। हबीब शहीद हो गया। इनकी लाश यहीं बंदी रहने दो। हिंद की गरजदार आवाज सुनाई दी। अब कई दिन इनकी लाशों के गले सड़ने का तमाशा देखने दो। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम आज इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।